अस्सलाम वालेकुम गाइस, यू आर वाचिंग परीना बतूल नाजिश। और जो जेंडर स्टडीज़ की सीरीज़ चल रही लेक्चर्स की, उसमें आज हमारा टॉपिक स्टेटस ऑफ वुमेन्स हेल्थ इन पाकिस्तान। इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में औरतों के सेहत के हवाले से क्या क्या इक़दाम उठाए हैं और औरत के लिए कितना क्या हेल्थ केयर मौजूद है। इंट्रोडक्शन। सबसे पहले, पाकिस्तान हैज़ अ वीक हेल्थ केयर स्ट्रक्चर स्पेशली व्हेन इट कम्स टू वुमेन। पाकिस्तान का जो निज़ाम सेहत है वो ऑलरेडी इतना बेहतरीन नहीं है, लेकिन इसके अलावा अगर औरत के हवाले से हम बात करें तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और ऑल हेल्थ केयर सिस्टम इज़ बेस्ड ऑन एडोलसेंट narcissism and short-term planning, due to which everybody suffers in general and women in particular. पाकिस्तान में जो सेहत का निज़ाम है उसकी बर्बादी की असल वजह यह है कि हमारे यहाँ जो प्लानिंग होती है वो शॉर्ट टर्म प्लानिंग होती है। ये नहीं देखा जाता कि बहुत लंबे अरसे तक इस प्लानिंग के क्या असरात आते हैं, तो उस तमाम को मद्देनज़र नहीं रखा जाता, जिसकी वजह से सेहत का निज़ाम ऑल ओवर भी बेहतर नहीं है, लेकिन औरत के हवाले से अगर हम देखें तो वो हरगिज़ दुरुस्त नहीं है। So due to these reasons, women in Pakistan are not having the good health care system। इन तमाम वजूहात की बिना पर पाकिस्तान में औरतों के लिए हेल्थ केयर सिस्टम अच्छा नहीं है। हम कुछ फैक्ट्स की बात करते हैं, हक़ाइक़ की, तो विथ एवरी पासिंग आवर वी लॉस ओवर 3 वुमेन ड्यू टू प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस। हर घंटे में पाकिस्तान में 3 औरतें, हामला औरतों की डेथ हो जाती है जो प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस इन वजूहात की बिना पर। इसके अलावा जो है पाकिस्तान में 3,75,000 जो औरतें हैं फेस प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस एवरी ईयर। हर साल में 3,75,000 जो औरतें हैं वो प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस का सामना उनको करना पड़ता है, क्योंकि हमारा हेल्थ केयर निज़ाम बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। जो चेकअप होता है, जो अदवियात मुयस्सर हैं, जो सिजेरियन वजूहात आती हैं औरतों के ऊपर, जो मसाइल का सामना उनको करना पड़ता है, तो करीब जो है सालाना तौर पर इतनी तादाद में औरतें सफ़र हो रही हैं। परसेंटेज ऑफ वुमेन डिलीवरिंग एट होम इज़ 80%। औरतें जो 80% जो औरतें हैं वो घरों में ही बच्चे पैदा करती हैं, जिसकी वजह से भी काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि जो निज़ाम हेल्थ केयर सिस्टम है वो बेहतर ना होने की वजह से औरतें मजबूर हैं कि वो अपने घर को प्रेफरेंस देती हैं। इसके अलावा डॉक्टरों के जो रवैये हैं वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है औरतों के साथ, इसकी वजह से ये केसेस सामने आते हैं। सो मटरनल मोर्टेलिटी रेट इन पाकिस्तान इज 340 आउट ऑफ 1 लाख प्रेगनेंसीज। अगर 1 लाख औरतें हामला हों तो उसमें से 340 औरतें अनकरीब डेथ उनकी हो जाती है ड्यूरिंग डिलीवरी, और प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। हेल्थ इश्यूज इन ऑफ पाकिस्तानी वुमेन अगर हम देखें, डिले इन डिसीजन टू कंसल्ट अ डॉक्टर इन हेल्थ केयर सेंटर। इसकी जो अहम वजह है पाकिस्तानी औरतों में जो सेहत के मसाइल हैं, इसमें से एक बड़ी वजह यह है कि वो जल्द अज जल्द डॉक्टर से रुजू नहीं करती हैं। कोई भी कॉम्प्लिकेशन उनको पैदा होती है तो वो डिले करती हैं डॉक्टर से रुजू करने में। सो डिले इन ट्रांसपोर्टेशन। इसके अलावा फौरी तौर पर अगर औरत को फॉर एग्जांपल डिलीवरी केसेस में ऐसे ऐसे होता है कि उनको फ़ौरन ट्रांसपोर्टेशन नहीं मिलता। अगर मिलता भी है तो फिर रास्ते में इतना सारा जो है जैम होता है, ट्रैफिक जैम की, और इतना रश होता है कि वो टाइम पे हॉस्पिटल ना पहुंचने की वजह से भी औरत की डेथ हो जाती है। डिले इन इमरजेंसी केयर। इसके अलावा हॉस्पिटल पहुंचने के बाद जो हॉस्पिटल का अमला है वो भी फौरी तौर पर तैयार नहीं होता है कि उस केस को हैंड ओवर कर सके। हैंडल करने के लिए वो बहुत वक्त लेते हैं, जिसकी वजह से भी औरत को काफ़ी मसाइल का सामना है। डिले इन रिकॉग्निशन ऑफ पोस्ट प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस। इसके अलावा जो पोस्ट प्रेगनेंसी के बाद जो मसाइल आते हैं उसको पहचानने में भी काफ़ी मसला आता है। औरत ख़ुद पहचानती कम है अव्वल, तो दूम ये कि जब डॉक्टर्स के पास पहुंचती है तो फिर वो इस फोकस से नहीं चेक करते कि उनकी जो है तमाम मसाइल का इल्म हो सके। इसके अलावा एनीमिया की बीमारी आम है। एनीमिया बेसिकली जो है ब्लड डिसऑर्डर होता है जिसमें खून की कमी की बीमारी, तो औरतों में पाकिस्तान में ज़्यादातर खून की कमी हो जाती है।
وومن لائف سائیکل ہیلتھ ایشوز کو اگر ہم دیکھیں، گرل چائلڈ ایک مسئلہ ہے عورت کے لیے کہ اگر اول تو اتنے مصائب کے بعد، جو مشکلات کے بعد وہ بچہ پیدا کرتی ہے، پھر جب بچی بچہ لڑکا ہو تو ٹھیک، گھر والے خوش ہوتے ہیں، معاشرے والے ساتھ دیتے ہیں، اور اگر لڑکی ہو تو پھر اس کے ساتھ مزید مسائل کا ایک اور انبار سٹارٹ ہو جاتا ہے جسے اس کو فیس کرنا پڑتا ہے. مینوپازل وومن جو ہے نا، وہ ان کے ساتھ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ مینوپازل جو وومن ہوتی ہیں، بہت سارے عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کو پیریڈ سٹارٹ ہی نہیں ہوتے، اور ان کے ساتھ اور جس کو اردو میں رجونورتی کہا جاتا ہے، تو یہ مسئلہ بھی عورتوں میں عام ہے. سو بریسٹ کینسر، سرویکل کینسر، اوویرین کینسر اینڈ ادرس، جتنے بھی ریلیٹڈ جو کینسرس ہیں وہ تمام جو ہے عورت میں پائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بھی عورت کافی مشکلات کا سامنا کرتی ہے. ریکمنڈیشنس ہم دیکھیں اگر، تو میجر ریکمنڈیشنس میں آتا ہے جی، پروویژن آف فری ایمرجنسی اینڈ سروس ریلیٹڈ ٹو آل پریگننسی ایشوز ٹو آل دا گورنمنٹ ہاسپٹلس اینڈ مٹرنیٹی ہومس آن 24 hours بیسس. جو ہاسپٹلس ہیں اور مٹرنیٹی سینٹرس ہیں تو ان کو 24 گھنٹے جو ہے نا اویلیبل ہونے چاہیے. تمام قسم کے ریسورسز جو ایمرجنسی سے بھی ٹیکل کر سکتے ہوں، اور تمام ریلیٹڈ مشینریز ہیں یا جتنی بھی ان کی ضروریات ہیں، ان کو بر وقت پوری کرنی چاہیے، تاکہ آنے والی عورتیں آسانی کے ساتھ جو ہے اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو جائیں. اور گورنمنٹ شوڈ ڈیوائز لانگ ٹرم پلاننگ ٹو میک اے گڈ آرمی آف ٹرینڈ مڈ وائفز. اس کے علاوہ جو دائی وغیرہ ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے نا لانگ ٹرم پلاننگ کرنی چاہیے گورنمنٹ کو، تاکہ دائی یا اس کے ریلیٹڈ جتنے بھی عملہ ہوتا ہے اس کو پراپر ٹریننگ دی جا سکے. دیر شوڈ بی کمپلیٹ ٹرانسپیرنسی ان دا اپوائنٹمنٹس آف کنسلٹنٹس ان گورنمنٹ پروجیکٹس ریلیٹڈ ٹو وومنس ہیلتھ. جتنے بھی عورتوں کے ہیلتھ کے حوالے سے جو عملہ ہوتا ہے وہ تمام جو ہے کوئی کرپشن بیس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ وہ ایک ٹرانسپیرنٹ اور شفاف عملہ ہونا چاہیے، تاکہ جو ہے ان کی قابلیت بیس ان کو اپوائنٹمنٹ دی جائے، تاکہ آنے والے جو مسائل ہیں، آنے والی جو عورتیں ہیں، ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑے. دیر شوڈ بی اس کے علاوہ دیر شوڈ بی اویلیبلٹی آف فری اسکریننگ پروگرامس اگینسٹ سرویکل اینڈ اویرین کینسر. ان کینسرس کے لیے اسکریننگ سسٹم ہونا چاہیے، تاکہ جو ہے بر وقت پتہ چل سکے کہ عورت کے ساتھ کیا مسئلہ ہے. ڈاکٹرس ڈیلنگ ود دا وومنس ہیلتھ شوڈ بی گیون اسپیشل ٹریننگس. اور ڈاکٹرس جو عورتوں کے حوالے سے مختلف کنسلٹنٹس موجود ہیں، ان کو بہترین سے بہترین جو ہے ٹریننگ دی جائے، تاکہ وہ بہتر ٹرین ہو سکے اور عورتوں کے مسائل کم ہو سکے. دیر شوڈ بی میئرس فار اسپریڈنگ اویئرنیس ریگارڈنگ دا ہیلتھ آف وومن ان پاکستان. اس کے علاوہ عورت کے ہیلتھ کے حوالے سے پاکستان میں بہت زیادہ شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور لوگوں میں عام کرنے کی ضرورت ہے، اور عورت کے ساتھ جتنے مسائل ہیں ان تمام کو ڈسکس کرنے کی بھی ضرورت ہے. ایسے کرنے سے بھی جو ہے لوگوں میں شعور پیدا ہوگا، تو وہ عورتوں کے جو مسائل ہیں وہ کم ہوں گے. Thanks for watching guys. Please like, share and subscribe for more videos. Thank you very much.